हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं इस तेरे कलाम के लिए जो तू खुदावंद आज हमसे करने को हो, तेरी मौजूदगी के लिए। खुदावंद तेरा तख्त यहाँ पे लगा हुआ है, जहाँ भी हम बैठे हुए हैं। खुदावंद हमारा ईमान है तुझ पे, हमारा विश्वास है कि तू वहाँ पे मौजूद है, जहाँ-जहाँ भी हम बैठे हैं। जिस मुल्क में हैं, जिस शहर में हैं, जिस जगह, जिस मोहल्ले, जिस घर में बैठे हुए हैं, खुदावंद वहाँ पे तू मौजूद है। तेरी हज़ूरी ने हमें घेरा हुआ है खुदावंद खुदा। तेरा गहरा बादल हमारे ऊपर छाया हुआ है। तेरा आग का सतून हमारे चौगिर्द लगा हुआ है। तेरे फरिश्ते हमारे चौगिर्द हैं खुदावंद खुदा। खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ कि आज जब तू हमसे बोले तो खुदावंद खुदा हम तुझ में एक कदम और बढ़ें, तुझ में पेवस्त हों, तुझसे जुड़ जाएँ खुदावंद खुदा, ताकि अपनी ज़िंदगी में वो फल लेके आएँ। जब ये कलाम जो तू आज हमसे बात करना चाहता है, जो हमें सिखाना चाहता है, जो हमारी ज़िंदगियों में कहीं कोई ऐसी बातें हैं जो तुझे पसंद नहीं है, तो खुदावंद खुदा तेरे ज़ोर से, तेरी ताकत से खुदावंद खुदा, तेरे मसा के ज़ोर से आज वो बंधन वहाँ पे खुल जाए। आज वो तारीकी के काम जहाँ पे भी हम कर रहे हैं खुदावंद खुदा, यीशु के नाम से खत्म हो जाए, तेरे ज़ोर से, तेरी ताकत से खुदावंद खुदा। और आज तेरे कलाम से हम धुल जाएँ खुदावंद खुदा। हम नए तौर से, नए तरीके से, नए खुदावंद खुदा हर रोज़ जिस तरह पानी का बपतिस्मा है वो लें, ताकि खुदावंद हमारे अंदर से वो सारी नापाकी, वो गंदगी खुदावंद पाक और साफ हो जाए, ताकि खुदावंद यीशु मसीह जो भी हमारी ज़िंदगी में तारीकी के काम है, आज खुदावंद जब तू बोले तो वो ख़त्म हो जाए, उनका असर, उनका इख्तियार हमारी ज़िंदगियों से ख़त्म हो जाए। यीशु के नाम से हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कल और भरोसे से माँगते और पा लेते हैं। आमीन। हम अ, रोमियो 6 बाब पढ़ रहे हैं और उसपे हमने तकरीबन बात कर ली है, लेकिन क्योंकि ये काफ़ी मैं कहूँगी कि एक बहुत बड़ा टॉपिक है, जिसको हम अ, हर आयत पे तो हम बात नहीं कर सके, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा-सा सीखें इसको। तो उसी पे आज थोड़ी-सी और बात करेंगे। रोमियो 6 बाब हमने पढ़ा है, आज मैं सिर्फ़ बात करूँगी। तो जिसमें हमने थोड़ा सीखा था, रोमियो 6 बाब में हमें पता चलता है कि खुदावंद का बंदा हमें सिखा रहा है कि जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं, तो असल में क्या है, हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ उसकी मौत में शरीक हो गए हैं। जैसे खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर हमारे सारे जो गुनाह थे, सारी वो बदकारी, सारी खताएँ जो थी, सारा जो हमारे खिलाफ बोला गया, लिखा गया, पढ़ा गया था, जो कुछ भी था, लानतें थी, वो खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर आ गई थी। वो जो जिस मौत मैंने और आपने मरना था, वो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले ली थी। और खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर जैसे गुनाह जो थे वो सारे आ गए थे। और खुदावंद यीशु मसीह जो थे, यानी जैसे कह लें कि वो सलीब पे उन्होंने जान दी मेरे लिए और आपके लिए। और खुदावंद यीशु मसीह को दफना दिया गया, है ना? हम सब जानते हैं। फिर तीसरे रोज़ वो मुर्दों में से जी उठे थे। तो इसमें पौलुस रसूल मुझे और आपको ये समझाता है या सिखाने की सिखा रहा है, और हम थोड़ा इसको समझने की कोशिश करेंगे कि जब खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर हमारे गुनाह आ गए थे, तो गुनाह की मजदूरी हमें इस चैप्टर से या बाइबल में हमें पता चलता है कि उसकी मजदूरी जो है वो मौत है। तो खुदावंद यीशु मसीह को सलीब के ऊपर जान जो थी वो मेरे और आपके लिए, वो गुनाहगार नहीं था, उसने कोई गुनाह नहीं थी किए, लेकिन मेरे और आपके गुनाह थे उसके ऊपर, और गुनाह की मजदूरी मौत है ना? तो खुदावंद यीशु मसीह ने जान दी, और जो खुदावंद यीशु मसीह का लहू था, खून था, वो उसने कीमत अदा की शैतान को, और मुझे और आपको खुदावंद यीशु मसीह ने खरीद लिया उससे। हमारा फिदिया दिया, हमारी कीमत अदा की शैतान को। और क्योंकि हम जो काम कर रहे थे या हमारे अंदर जो गुनाह थे, वो बाइबल हमें बताती है कि उसकी सज़ा जो थी वो मौत थी।
हम बच नहीं सकते थे किसी भी तरीके से। शरीयत के ज़रिए से तो हमें पहचान ही मिली थी कि ये गुनाह है, ये हमें नहीं करना, चोरी नहीं करनी, ज़िना नहीं करना, है ना? लेकिन उससे जो एक निजात है, वो नहीं मिल सकती थी। इसलिए खुदाम यीशु मसीह ने मुझे और आपको बचाने के लिए, खुदाम यीशु मसीह ने जान दी और मुझे और आपको मौत में से निकाल लिया, है ना? और खुदाम यीशु मसीह को दफ़न किया गया। तो हम जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं, तो यहाँ पे खुदावंद का बंदा हमें बता रहा है कि हम उसकी मौत में शरीक हो गए हैं, शामिल हो गए हैं, जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं। तो इसलिए जब पानी के अंदर जाते हैं, तो एक किस्म का जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह को कब्र में रखा गया था, उस तरह से हुआ कि हम जब पानी के अंदर जाते हैं, तो हम मर गए हैं अब। तो जब पानी से बाहर निकलते हैं, तो इसका मतलब है कि अब हम मसीह मसीह हमारे अंदर ज़िंदा हो गया है। इसको थोड़ा-सा जैसे मैं कहूँगी कि ज़रूर हमें समझना चाहिए, समझने की कोशिश जो है वो करनी चाहिए कि उस वक़्त हम मर गए हैं। क्योंकि यहाँ पे पौलुस रसूल ने बताया हमें कि हम जो गुनाह के एतबार से मर गए हैं, तो गुनाह के एतबार से मरना मेरे और आपके लिए ज़रूरी है। और जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं, तो असल में हम मर गए हैं। यानी गुनाह जो है, वो सब ख़त्म हो गए हैं। जो पहले गुनाह थे, जो मारूसी गुनाह थे, जो बाप-दादा से नस्ली गुनाह थे, चले आ रहे थे, वो उसमें दफ़न हो गए हैं। और अब हम जैसे खुदाम यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे थे, शायद आपको ये नज़र आ रहा हो। तो मुर्दों में से जब जी उठे थे, तो खुदाम यीशु मसीह को जलाली जो बदन था, वो मिला था। उससे पहले खुदावंद यीशु मसीह का हमारी तरह जैसे कह लें कि इंसानी जो बदन था वो था, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे थे, सलीब पे फतह पा ली थी, कब्र पे जब फतह पा ली थी, तो वो रूहानी उनका बदन था, वो जलाली बदन था। जैसे हमें पता चलता है इंजीलों में कि खुदावंद यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे थे, तो वो दीवारों को जैसे कह लें दरवाजे बंद है, वो अंदर आ गए थे शागिर्दों के पास, तो वो रूह थे। बिल्कुल इसी तरह जब हम पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं, तो अब हम मर गए हैं। अब जो हैं हम रूहानी हो गए हैं। अब हम जिस्मानी नहीं हैं, क्योंकि जिस्म जो है अ, अगर हम जिस्मानी तौर पे जी रहे हैं, तो फिर हम गुनाह कर रहे हैं। लेकिन अगर हम अब मसीह की तरह रूहानी बन गए हैं, रूह हैं, आत्मा है, तो फिर हम गुनाह नहीं कर सकते, है ना? इसलिए खुदावंद का बंदा यहाँ मुझे और आपको समझा रहा है कि अब हम मसीह के साथ दफन हो गए हैं। गुनाह जितने भी थे वो पहले वाले वो खत्म हो गए हैं। लेकिन अब मुर्दों में से अब जैसे कह लें अब पानी का बपतिस्मा ले लिया है, फिर भी हम गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, तो इसका मतलब फिर हमें हमने खुद गुनाह को एक किस्म का कह लें कि अपने बदन के ऊपर बादशाही करने की अ, बादशाही करने के हवाले कर दिया है। ये 12 आयत में लिखा है ना कि उस दिन हमने पढ़ा था कि खुदावंद का बंदा पौलुस रसूल हमें कहता है, ये पहला ग्रंथियों उसकी 6 बाब उसका 6 बाब और उसकी 15 आयत में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे बदन मसीह के अज़ा है? यानी जब हम पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं, तो एक किस्म का अब हमारे जो बदन है, वो अब हमारे नहीं है। वो अज़ा जो हैं बदन के, मुँह है जैसे, हाथ हैं, गला है, ये सब मसीह के हैं। एक-एक बदन का अज़ा जो है, वो मसीह का है। अब मेरा उस पे कोई इख्तियार नहीं है। अगर हम इसको थोड़ा-सा इस तरह समझें कि जैसे हमारे अ अ, पड़ोसी हैं फ़र्ज़ करें, उनका नौकर है, तो उसको मैंने खरीद लिया है। मैंने उसकी कीमत अदा कर दी। मैंने फ़र्ज़ करें कि उसके कुछ पैसे हैं, 5 लाख है या अ, तो वो उसको दे दिया। मैंने उस नौकर को अपने घर ले आई हूँ। तो मैंने उसकी कीमत जो है अदा कर दी है। अब जो मेरा साथ वाला है यानी पड़ोसी है, जो उसका पहला मालिक था,
اس کا کوئی اختیار نہیں ہے کیونکہ میں نے پیسے دے دیے ہیں، میں نے اس کو خرید لیا ہوا ہے۔ اب جو میں مرضی اس کے ساتھ یہ جو نوکر ہے جو میں نے لے لیا ہے، اس کے ساتھ میں جو مرضی کروں، اچھا سلوک کروں یا برا کروں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے یہ اس سے ہمیں یہ آ آ کہ وہ جو شیطان تھا، اس سے ہمیں خرید لیا ہے۔ لہو جو تھا، خداوند یسوع مسیح نے اپنا خون جو تھا، ہماری قیمت اس کو ادا کی تھی اور خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو خرید لیا تھا کہ اب تیرا کوئی اختیار نہیں ہے شیطان کا ہمارے بدنوں کے اوپر۔ اب یہ بدن جو ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو خرید لیا تو اب یہ بدن جو ہے اس کے ہے۔ تو اب جیسے میں نے نوکر کو خرید لیا ہے دیکھیں یا آپ نے خرید لیا ہے تو اب خود سوچیں کہ وہی نوکر دوبارہ اسی ظالم جو وہ پہلے اس کا مالک تھا اس کے پاس جاتا ہے اور اس کے بھی جا کے فرض کریں کام کراتا ہے، برتن صاف کرے، صفائی کرے، تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ انسان اس ایک جیسے کہ سوچ سکتے ہیں کہ آپ کو کیسا لگے گا کہ میں تے دی قیمت انی میں اتنا زیادہ کیا کہتے ہیں پیسہ جو ہے اس کو دے دیا ہے، اب اس کے اوپر کوئی اختیار نہیں ہے۔ میں نے لے لیا ہے اس کو، میں نے تو اس کو بچا لیا ہے کہ وہ اس کو مارتا تھا، کوٹتا تھا، ظلم کرتا تھا، ہے نا؟ تو میں تو اس کو بچا کے لے آیا ہوں، تو مجھے تو اس نوکر کو سوچنا چاہیے، ہے نا؟ کہ مجھے تو اس مالک کا یہ اچھا مالک ہے، اس نے مجھے خرید لیا ہے، اس نے مجھے اس سے بچا لیا ہے اور یہ تو میرے ساتھ بڑا اچھا بہیو کرتا ہے۔ تو پھر بھی وہ نوکر اگر اس مالک کا جو پرانا مالک تھا اس کے پاس جاتا ہے اور اس کے بھی کام کرتا ہے تو آپ سوچیں کہ آپ کے دل تک کی گزرتی ہوئے گی ہے نا یا آپ اس کے ساتھ کیسا سلوک کرو گے اس کو رہنے دو گے ادھر یا اس کو کہو گے کہ جا چلا جا پھر اتھے ہی چلا جا ہے نا تو ایک قسم کا مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح نے شیطان سے جو ہمیں موت کی طرف لے کے جا رہا تھا خرید کے اپنے گھر لے آیا اور نہ صرف وہ خرید کے لے آیا بلکہ اس نے کیا کیا یعنی قیمت جو ادا کی اور اس نے اپنے گھر کا سارا جو اس کا حصہ تھا وہ خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو بھی دے دیا اس نے کہا کہ جہاں میں ہوں یعنی جس تخت پہ میں بیٹھا ہوا ہوں جیسے گھر کا وہ مالک ہے خداوند یسوع مسیح اس نے کہا کہ وہی حصہ جو ہے وہ تمہیں بھی ملے گا اس نے نہ صرف خریدا ہمیں اس سے بچا کے لے آیا وہ جو پرانا مالک تھا بلکہ اس نے مجھے اور آپ کو مالک بنایا بلکہ دلہن جو تھا یعنی اپنی بیوی کے طور پہ اس نے ہمیں بنا لیا تو اس لیے ہمیں اس کا کتنا احسان مند ہونا چاہیے ہے نا تو اگر ہم فلی طور پہ اس کے ساتھ چل رہے ہیں تو اس کے سارے گھر کے جیسے کہہ لیں اس کی جو میراث ہے یا اس کا حصہ ہے اس کے حقدار بنیں گے لیکن ہم اس سے جیسے دھوکا کر رہے ہیں وفاداری سے نہیں چل رہے پھر بھی اس دوسرے مالک کے پاس جاتے ہیں بار بار اس کے کام کرتے ہیں تو سوچیں کہ خداوند کو کیا نظر نہیں آ رہا یا وہ جو مالک ہے کوئی بھی ہے فرض کرے میں ہوں تو کیا مجھے نہیں پتا چلتا کہ یہ میرے ساتھ وفادار نہیں ہے یہ تو اپنے پرانے مالک کے ساتھ وفادار ہے اس کے جا کے کام کرتا ہے تو وہ پھر مجھے اور آپ کو کیونکہ ہم وفادار نہیں ہیں ہم دھوکے باز ہیں ہے نا ہم دھوکا دے رہے ہیں ادھر سے فائدہ مل گیا تو ادھر آ بھی گئے ہیں لیکن کام ہم اسی کے کر رہے ہیں تو بالکل اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے ہمیں خریدا ہے اور ہم اس کے ساتھ کیا ہو گئے ہیں جسمانی طور پہ گناہ کے اعتبار سے مر گئے ہیں اب ہم روحانی ہیں روح ہیں اور ہم جو ہمارا پرانا مالک تھا اس کے پاس جو ہے یا اس کے تاریکی کے جو کام ہے وہ نہ کرے اگر ہم کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہم جیسے خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا اور اس کو جلالی بدن ملا تھا وہ پھر مجھے اور آپ کو نہیں ملے گا ہم اس کے کیونکہ ہمارے اوپر تو ابھی تک اسی کا اختیار ہے ہم نے خداوند نے ہمیں خرید لیا ہے اب اس کا اختیار جو ہے یا اس کا جو ایک ہمارے اوپر زور تھا وہ چل نہیں سکتا لیکن میں اور آپ خود اس کو اپنی اعضاء دے دیتے ہیں
उसका कोई अब वो ज़बरदस्ती नहीं हमारे साथ कर सकता। ये हम याद रखें कि वो ज़बरदस्ती हमारे साथ नहीं कर सकता, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे और आपको खरीद लिया हुआ है। लेकिन हम खुद अपनी मर्ज़ी से ये बदन उसको दे देते हैं, या खुद जैसे उस नौकर की मिसाल से हम समझ सकते हैं कि हम खुद ही उसके पास जाते हैं, कि जाके उसके काम कर लिए जो भी, या गंदे काम कह लें, या जो भी उसके काम हैं हम वो जाके करते हैं। यानी अपने अज़ा खुद ही उसको देते हैं अपनी मर्ज़ी से। ठीक है? उसका हमारे ऊपर कोई इख्तियार नहीं है। लेकिन जब हम अपनी मर्ज़ी से, जैसे ज़ुबान से कोई गंदी बात निकालते हैं, या बदख़ुइयाँ करते हैं, या लड़ाई-झगड़े करते हैं, या किसी को लानत करते हैं, तो ये खुद कर रहे हैं हम, अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं। उस शैतान का, या उस जो पुराना मालिक है, उसका इख्तियार नहीं है हमारे ऊपर। तो इसलिए ये वाली बात जो है, मुझे और आपको समझनी जो है वो चाहिए, कि अब हम अगर मसीह के साथ जब पानी का बपतिस्मा लिया है तो दफन हो गए हैं, कब्र में, जैसे कह लें अपनी पुरानी इंसानियत को, या गुनाह जो करते थे, या तरीकी के काम जो थे, गंदे काम जो करते थे, उनको दफन होना चाहिए। अगर वो दफन नहीं हुए तो इसका मतलब है कि फिर हम, जब खुदावंद यीशु मसीह जैसे मुर्दों में से जी उठे, तो हम जी नहीं उठेंगे। जब खुदावंद यीशु मसीह आएँगे, यानी रैप्चर जब होगा, तो फिर हम जी नहीं उठेंगे, क्योंकि कब्र का या इस गुनाह की ज़िंदगी का ज़ोर है, ताकत है इसमें, है ना? क्योंकि हमने खुद उसको इख्तियार दिया है, उसका हमारे ऊपर इख्तियार नहीं है, लेकिन हमने खुद उसको, जैसे पौलुस रसूल यहाँ पे कह रहा है कि 12 आयत में, "बस गुनाह तुम्हारे फ़ानी बदनों में बादशाही ना करे, कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो।" हम खुद अपनी जो जिस्मानी ख्वाहिशें हैं, कि जी मेरे को भी ये बड़ा कार होना चाहिए था, मेरे पास भी ऐसे कपड़े होने चाहिए, या जो भी हमारी जिस्म की ख्वाहिशें हैं, या हरामकारी जब हम करते हैं, तो ये हमारी ख्वाहिशें जो जिस्म की हैं, अगर हम उसको पूरा कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि फिर हम, जब खुदावंद यीशु मसीह अ, अपनी दुल्हन को लेने आएगा, तो हम फिर उठ नहीं सकेंगे। उस कब्र में से फ़तह जो है वो उस कब्र पे नहीं पा सकेंगे। सलीब पे भी फ़तह पानी है, और कब्र पे भी फ़तह पानी है। जब तक हम ये फ़तह नहीं पाएँगे, जब तक इस पे ओवरकम नहीं होंगे, जब तक गालिब नहीं आएँगे, तब तक हम, जब खुदा यीशु मसीह आएँगे दुल्हन को लेने, तो तब तक हम फ़तह नहीं पा सकेंगे। इसका मतलब है कि हमें खुदावंद यीशु मसीह के साथ उसकी मौत में शरीक होना है। आज़माइशें आती हैं, यानी ये गुनाह की ज़िंदगी हमें पीछे को खींचती है, लेकिन मैंने और आपने इसके ऊपर फ़तह पानी है। अगर नहीं पाते, तो इसका मतलब है कि हम मुर्दा हैं, या हमारे अंदर अभी गुनाह है, तो इसलिए गुनाह की सज़ा हमें पता चलता है कि कलाम में से उस दिन हमने काफ़ी वाले पढ़े, है ना? इसलिए मैं वो नहीं हम दोबारा पढ़ेंगे। गुनाह की मज़दूरी क्या है? मौत है। तो इसलिए हम फिर अ, अभी तक खुदावंद यीशु मसीह के साथ मौत में शामिल नहीं हुए, तो फिर जी उठने में भी शामिल नहीं होंगे। ये खुदावंद के बंदे ने यहाँ पे हमें समझाने की कोशिश की है। तो अगर हम गुनाह अभी तक कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमारे ऊपर जो सज़ा है, उसका हुक्म जो है वो हो चुका है। या फिर अम हम मुर्दों में से, जैसे कह लें खुदावंद यीशु मसीह जी उठे, वो जलाली बदन जो था खुदावंद यीशु मसीह को मिला, उसमें हम शामिल नहीं हो सकते। इसलिए अब हम क्या हैं? मुर्दा हैं, गुनाह के एतबार से। गुनाह जो है उसको हम अपने अज़ा, जैसे हाथों से चोरी करते हैं, या गंदे काम करते हैं, आँखों से जैसे कह लें लालच हमारे दूसरों की चीज़ों का आ जाता है, या गंदी मूवीज़ देखते हैं, या कानों से गंदे कुछ ऐसे सुनते हैं। तो इसका मतलब है कि गुनाह हमारी ज़िंदगी में अभी तक हमारे बदन के ऊपर जो बादशाही है वो कर रहा है ना? तो उसकी सज़ा फिर क्या है? मौत है ना? तो इसको थोड़ा-सा समझने के लिए अ, हम एक तमसील के ज़रिए समझते हैं। वफ़ा आप वो निकालना लूका 15 बाब उसकी 24 और 24 आयत से मैं, या अगर 15 आयत से ही पढ़ लेते हैं। जी, शबाश। वफ़ा
اوکے صبا ٹھیک ہے ریڈنگ ٹھیک صبا ہے صبا نکالنا ذرا. لوکا 15 باب جو نکال تمثیل سے ہمیں ہاں جی 15 باب ہاں 15 باب ہاں جی جو تمثیل ہے جو خدا نے ہمیں بتائی سمجھائی کہ اس کے 2 بیٹے تھے. آیت کون سی دنیبا جی؟ 24 آیت سوری. ٹھیک. کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھو گیا تھا اب ملا ہے. بس وہ خوشی منانے لگے. لیکن اس کا بڑا بیٹا کھیت میں تھا. جب وہ آ کر گھر کے نزدیک پہنچا تو گانے بجانے اور ناچنے کی آواز سنی، اور ایک نوکر کو بلا کر دریافت کرنے لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس نے اس سے کہا، تیرا بھائی آ گیا ہے اور تیرے باپ نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا ہے کیونکہ اسے بھرا چنگا پایا. وہ غصہ ہوا اور اندر جانا نہ چاہا، مگر اس کا باپ باہر جا کر اسے منانے لگا. اس نے اپنے باپ سے جواب میں کہا، دیکھ اتنی برسوں سے میں تیری خدمت کرتا ہوں اور کبھی تیری حکم ادوری نہیں کی، مگر مجھے تو نے کبھی ایک بکری کا بچہ بھی نہ دیا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ خوشی مناتا. لیکن جب تیرا یہ بیٹا آیا جس نے تیرا مال متا کسبیوں میں اڑا دیا تو اس کے لیے تو نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا. اس نے اس سے کہا، بیٹا تو ہمیشہ میرے پاس ہے اور جو کچھ میرا ہے وہ تیرا ہی ہے. لیکن خوشی منانا اور شادمان ہونا مناسب تھا کیونکہ تیرا یہ بھائی مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھویا ہوا تھا اب ملا ہے. آمین. آمین آمین. ہاں جی تو اگر اس کو پیچھے سے بھی اس کی پوری سٹوری اگر پڑھیں نا 11 سے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ 2 بیٹے تھے اور ایک جو تھا اپنے باپ سے جو اس کا مال تھا جو اس کا حصہ بنتا تھا وہ لے کے تو چلا گیا اور اس نے کس میں یہ سارا اپنا مال جو تھا یا سارا کچھ لگایا کسبیوں میں یعنی حرام کاری میں ہے نا دوسری عورتوں کے پیچھے جو تھا بھاگا اور اپنا سارا مال جو تھا اس نے اجاڑ دیا کہہ لیں نشے میں یا ایسی اپنی عیش و عشرت میں اپنے جسمانی کاموں کے میں اس نے لگا دیا. میرا سب پیچھے سے بھی پڑھنا تاکہ سٹوری کی بھی ساری ان کو سمجھ لگے 11 آیت 11. سے. ہاں جی پھر اس نے کہا کہ کسی شخص کے 2 بیٹے تھے. ان میں سے چھوٹے نے باپ سے کہا، اے باپ مال کا جو حصہ مجھ کو پہنچتا ہے مجھے دے دو. اس نے اپنا مال متا انہیں بانٹ دیا. اور بہت دن نہ گزرے کہ چھوٹا بیٹا اپنا سب کچھ جمع کر کے دور دراز ملک کو روانہ ہو اور وہاں اپنا مال بد چلنی میں اڑا دیا. اور جب سب خرچ کر چکا تو اس ملک میں سخت کال پڑا اور وہ محتاج ہونے لگا. پھر اس ملک کے ایک باشندہ کے ہاں جا پڑا. اس نے اس کو اپنے کھیتوں میں سور چرانے بھیجا اور اسے آرزو تھی کہ جو پھلیاں سور کھاتے تھے انہی سے اپنا پیٹ بھرے، مگر کوئی اسے نہ دیتا تھا. پھر اس نے ہوش میں آ کر کہا، میرے باپ کے بہت سے مزدوروں کو افراد سے روٹی ملتی ہے اور میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں. میں اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور اس سے کہوں گا، اے باپ میں آسمان کا وہ تیری نظر میں گناہ گار ہوں، آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ گار ہوں. اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں. مجھے اپنے مزدوروں جیسا کر لے. بس وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس چلا. وہ ابھی دور ہی تھا کہ اسے دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا اور وہ دوڑ کر اسے گلے لگایا اور چوما. بیٹے نے اس سے کہا، اے باپ میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ گار ہوا. اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں. باپ نے اپنے نوکروں سے کہا، اچھے سے اچھا لباس جلد نکال کر اسے پہناؤ اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی اور پاؤں میں جوتی پہناؤ اور پلے ہوئے بچڑوں کو لا کر ذبح کرو تاکہ ہم کھا کر خوشی منائیں. کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھو گیا تھا اب ملا. بس وہ خوشی منانے لگے. آمین. آمین. ہاں جی تو اس سے ہمیں ساری ایک قسم کی کہہ لیں سٹوری کا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو باپ کا ایک قسم کا کیا تھا نافرمان بیٹا تھا اور یہ سارا
अपना माल इसने क्या किया, पीने पिलाने में कह लें, ऐशो इशरत में औरतों के पीछे जो भागता रहा, उसके पीछे अपने सारा इसने पैसा जो था लगा लिया और बाप के घर को छोड़ दिया। यानी खुदाउन की हजूरी से या खुदाउन के घर को कह लें या खुदाउन के कलाम में से ये निकल गया। जब हम ये सारे काम करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि हम खुदावंद की हुज़ूरी में नहीं है या खुदावंद को हमने छोड़ दिया है, क्योंकि ये क्या है, गुनाह कर रहा था। ये क्या दूसरी औरतों के पीछे या अपना ऐशो-इशरत में ज़िंदगी गुज़ारा था। गुनाह में साफ़ अगर हम कहें कि गुनाह में ज़िंदगी ये गुज़ार रहा था। और इस सारी स्टोरी से हमें क्या पता चलता है कि ये जब ये काम कर रहा था, ये नाच रंग, ये दूसरी या कस्बियों के पीछे, जो जैसे कह लें कोठे वाली औरतें होती हैं, उसके पीछे था। और इसका भी कस्बी का भी हमने जब मकाशवा की किताब पढ़ रहे थे तो सीखा था कि जब हम दूसरी बुतों की पूजा करते हैं तब भी क्या है, हम खुदावंद के साथ इस तरह कर रहे हैं, यानी हरामकारी कर रहे हैं। और जब हम खुदावंद से ज़्यादा किसी और चीज़ को टाइम देते हैं, तब भी क्या है, हम हरामकारी कर रहे हैं रूहानी तौर पे। अपने कामों में फँसे हुए हैं, खुदावंद को जिस तरह टाइम देना चाहिए उस तरह नहीं देते। तो इसलिए यही ना ज़रूरी हम समझें कि शायद हम ये वाली काम नहीं कर रहे कि शराबें नहीं पी रहे, या ये नाच रंग या ये जो औरतों के पीछे या मर्दों के पीछे जो हम टाइम या हरामकारी या ज़िनाकारी नहीं कर रहे, तो इसका मतलब है कि हम हरामकारी नहीं कर रहे। हम अगर खुदावंद को टाइम नहीं दे रहे, तो इसका मतलब है कि हम हरामकारी कर रहे हैं। ठीक है? तो इसलिए हम जो हम पे है वो इस तरह लागू होती है, ये एक किस्म का कह लें। तो कहीं पे भी ये हम कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, जिससे हमें इस तमसील से हम ये सीखते हैं कि वो फिर मुर्दा हैं, वो खोए हुए हैं। और हम ज़िंदा नहीं है फिर, क्यों? क्योंकि गुनाह हमारे बदन के ऊपर बादशाही जो है वो कर रहा है। जैसा रोमियो के खत में हमने पढ़ा कि गुनाह हमारे ऊपर बादशाही कर रहा है ना? तो इस जैसे लड़के ने ये किया कि जितना उसका हिस्सा था उसको लेके वो चला गया। और इस तरह हम भी इसको रूहानी तौर पे अगर देखें तो अगर हमें निजात मिल गई है, हम मसीह में आए हैं, तो अ, हम समझते हैं कि अब हम क्या हैं, हम निजात याफ्ता हैं। लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं कि गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं और साथ ये भी सोच रहे होते हैं कि हम जो हैं बचाए हुए हैं, हम जो हैं अ, अब हमें मुक्ति जो है, निजात जो है मिल गई है। लेकिन ये सारे अगर काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम इस मुर्दा या इस खोए हुए बेटे की तरह ज़िंदगी जो है वो गुज़ार रहे हैं। गुनाह क्योंकि हमारे ऊपर बादशाही कर रहा है। तो इसलिए हम क्या हैं? मुर्दा हैं, हम मरे हुए हैं। जिस तरह पौलुस रसूल ने हमें समझाने की कोशिश की कि अगर गुनाह के एतबार से मरेंगे, गुनाह नहीं होगा हमारी ज़िंदगी में, तो फिर हम मुर्दों में से जी उठेंगे। लेकिन अभी तक अगर गुनाह हमारे जिस्म के ऊपर हावी है, वो उसका ज़ोर है हमारे बदनों के ऊपर, किसी भी तरह से हम हो सकता है कि अ, अभी तक जैसे कह लें गालियाँ निकाल रहे हैं, दूसरों के बारे में बुरा सोचते रहते हैं, या किसी को लानत करते हैं, या किसी के बुरे मंसूबे किसी के लिए बना रहे हैं, या नाच रंग है, या अ, चोरी-चकारी है, या हरामकारी है, तो इसका मतलब है कि हम गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। और ये हमारे फ़ानी बदनों के ऊपर जिस तरह हमने वो शुरू में मैंने कहा कि नौकर उससे हम ले आए, खुदावंद जो है, या मैंने खरीद के ले आई हूँ उस नौकर को, लेकिन अभी भी हम उसी के काम कर रहे हैं। तो फिर क्या है, वो हमारे ऊपर हुक्मरानी कर रहा है, वो हमारे ऊपर बादशाही कर रहा है। खुदावंद यीशु मसीह को हम अपना जो अज़ा है या अपना बदन जो है वो नहीं दे रहे। है ना? तो इसलिए खुदावंद यीशु मसीह हमारा बादशाह नहीं है। हमारा बादशाह कौन है? हमने अभी तक उसी पुराने मालिक को कह लें या शैतान को कह लें, अपना जो बादशाह है या अपना जो मालिक है वो बनाया हुआ है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने एक जगह कहा कि कोई भी जो है
وہ 2 मालकों की जो है 2 मालकों की जो है, वो नहीं कर सकता, है ना? तो इसलिए मैं और आप भी इस तरह के काम जो हैं अगर कर रहे हैं, तो अभी भी हम उस फ़ानी जो जिस्म है, उसमें ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। वो हमारे ऊपर हावी है। हम खुदावंद यीशु मसीह को अपने बदन के अज़ा जो है वो नहीं देते कि हमारे मुँह से कोई गंदी बात ना निकले, हमारे मुँह से कोई ऐसी दूसरों के लिए नेगेटिव बात ना निकले। तो अ हम जो हैं इसी जैसे कह लें ये जो मुशर्रफ बेटा था, ये जो दूसरा बेटा था जो अपना हिस्सा लेके चला गया, उसने समझा कि मुझे तो अब निजात मिल गई है, मैं तो अब जो मर्ज़ी करता फिरूँ, है ना? तो पौलुस रसूल ने हमें इससे पहले बताया कि है ना, कि फ़ज़ल है यानी आप बचा लिए गए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब गुनाह में ही ज़िंदगी गुज़ारते रहो, कि खुदा जो है उसने तो हमें बचा लिया है, अब वो हमें ले आया, उसने अपने घर में ले आया है। तो शायद हम गुनाह में जीते रहेंगे तो फिर भी हमें वो बचा लेगा, है ना? ऐसा नहीं है। अगर हम उसी मालिक के पास फिर बार-बार, बार-बार जाते हैं और उसके काम करते हैं और अपने जो नया मालिक है या खुदावंद यीशु मसीह है उसके साथ वफ़ादारी से नहीं चल रहे, तो इसका मतलब है फिर हमसे निजात जो है वो छिन जाएगी। क्योंकि हम खुदावंद के साथ वफ़ादार नहीं हैं तो हम जो है ये सज़ा जो है, जो गुनाह की सज़ा है, लिखा है कि उसकी गुनाह की मज़दूरी मौत है। तो हमें मौत जो है वो मिलेगी। हम खोए हुए हैं, इस बेटे की तरह हम मुर्दा हैं। क्योंकि क्या है गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, जिस तरह ये गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहा था और इसने सोचा भी नहीं था कि जी मैं अपने बाप के पास जाऊं जब तक उसके पास पैसा था जब तक वो अय्याशी में और गुनाह में जिंदगी गुजार रहा था है ना लेकिन जब उससे सब कुछ ये छिन गया काल वहां पे पड़ा और इसको सूरों के साथ सूरों को जो खाना था वो भी इसका मालिक जहां ये नौकर बना वो उसको खाने को लिखा है कि नहीं देता था नहीं खाने देता था तब उसको याद आया कि मेरे बाप के घर में तो जो नौकर हैं, मज़दूर हैं, वो भी अच्छा खाना खाते हैं। तब उसको याद आया। तो इसलिए अगर हम इस तरह की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, तो हम मुर्दा हैं। जब तक हमारी ये रूहानी आँखें जिस तरह इसकी क्या है, इसकी अक्ल जो है कह लें जब उसमें वापस आई, जिस तरह नबूकदनेस्सर के बादशाह के बारे में हम पढ़ते हैं कि वो घास खाता रहा। जिस तरह ये इसने क्या ख़्वाहिश की, अपने जिस्म की अपने भूख मिटाने के लिए कि मैं सूरों को जो डालते हैं खुराक, वो फलियाँ जो होती हैं, वो ही मुझे मिल जाएँ अपने पेट भरने के लिए। तब इसके होश जो कह लें या अक्ल जो है इसकी आई और इसने कहा कि मैं अपने बाप के घर में जाऊँ, ताकि वहाँ पे क्या है इसको खाने को मिले तो इसकी रूहानी आँखें जो हैं तब खुली, होश इसको आया कि अ, मैं वापस जाऊँ, मैं अपने बाप के घर में जाऊँ। इसलिए जो खुदावंद यीशु मसीह हमें बार-बार मैं कह लें हमने मुकाशवा की किताब में पढ़ा कि जब तक तुम तौबा नहीं करोगे, जब तक तुम माफ़ी नहीं माँगोगे, तब जब तक हमारी अक्ल जो है यानी वो नहीं हमारे अंदर आएगी, जब तक हमें होश नहीं आएगा, जब तक हमारी रूहानी आँखें नहीं खुलेंगी कि ये तो हम गलत कर रहे हैं। अब गाली-गलौच करना, लड़ाई झगड़ा करना, हरामखोरी करना, ये मैंने और आपने ये नहीं करना क्योंकि हमारे ये बदन जो हैं, ये तो मुर्दा हैं, ये मर गए हुए हैं। ये हमें याद रखना चाहिए कि ये मर गए हुए हैं। जिस्मानी तौर पे गुनाह के एतबार से अब हम मर गए हुए हैं। जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं तो हम समझें मर गए हैं हम, कब्र में जैसे कह लें दफना दिए गए हैं। अब हम में मसीह ज़िंदा हो गया है। तो अब जैसे इस ज़ुबान से खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया, सबको बरकत दी। वो बोलता था और चीज़ें जो नहीं हैं वो हो जाती थी। दूसरों को शिफ़ा मिलती थी जब खुदावंद यीशु मसीह बोलते थे। तो यही मुझे और आपको करना है। हमारे अंदर क्योंकि अब क्या है मसीह है। तो पौलुस रसूल कहता है कि क्या ये मसीह के अज़ा लेके तुम कस्बी के पास जाओगे? यानी ऐसी औरतों के पास जाओगे?
کیا ہم کبھی سوچ سکتے ہیں کہ یہ میری زبان جو ہے یہ تو خدا یسوع مسیح کی ہے، تو میں دوسروں کے بارے میں کیسے برا بولوں، ہے نا؟ یا کیسے کسی کو گالی دوں، یا کیسے کسی کے لیے برے منصوبے بناؤں؟ کیونکہ یہ تو مسیح کا ہے، مسیح نے، ہم گندے ہیں، ہم سب کچھ کرتے ہیں، پھر بھی وہ ہمیں تسلی دیتا ہے، ہمیں پیار کرتا ہے، تو کیسے ہم دوسروں سے نفرت کریں، ہے نا؟ تو اگر ہم یہ کیا کہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ یہ مسیح کے بدن ہے اور اب میں جسمانی طور پہ مر گیا ہوں اور روحانی طور پہ زندہ ہو گیا ہوں، تو ہمیں یہ سب کچھ جو جیسے کہہ لیں یہ اس مصرف بیٹے نے کیا، اس طرح نہیں کرنا، اس طرح مردوں جیسی زندگی جو ہے وہ نہیں گزارنی، کیونکہ اس کی جو سزا ہے یا اس کا جو وہ کیا ہے موت ہے، اس کی سزا جو کیا ہے وہ موت ہے، کیونکہ کیا کہہ رہے ہیں خداوند کہ یہ مر گیا تھا، یہ مردہ تھا بیٹا اور اب زندہ ہو گیا، یہ کھو گیا تھا، تو اس کا مطلب ہے ابھی تک ہم بھی کھوئے ہوئے ہیں، ابھی تک ہم مردہ سے زندگی جو ہے وہ گزار رہے ہیں، اگر ہم گناہ کے اندر زندگی ہم سے ہو جاتا ہے، کبھی ہو گیا ہے تو ہم اس کی معافی مانگے، یہ ہمیں مکاشفہ کی کتاب میں پتہ چلتا ہے، یعنی خدا یسوع مسیح نے خود کہا ہے نا کہ ایسے اگر ہم کام کریں یا غلط تعلیموں میں پڑے ہوئے ہیں تو ہم معافی مانگے، ہے نا، ہم توبہ کریں، نہیں تو کیا ہے کیونکہ یہ اب فضل کا دور ہے، تو اس لیے خداوند ہمیں ٹائم دیتا ہے یا موقع دیتا ہے کہ ہم معافی مانگے تاکہ اس مردہ زندگی میں سے نکلیں اور اپنے بدنوں کو، اپنے اعضاء کو کے اوپر خداوند یسوع مسیح کو بادشاہی کرنے دیں، کیونکہ اس نے ہمیں، مجھے اور آپ کو خریدا ہے، مجھے اور آپ کو مردہ زندگی سے نکال کے زندگی میں لے کے آیا ہے نا، یعنی اب کیا پہلے کیا تھے، ہم مردہ تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا، ہمیں اختیار دیا، ہمیں کپڑے پہنائے، ہمیں جو ہم گندے تھے، ہم ایسے پہلے خون میں لت پت تھے، گندگی میں، ہم زبان سے، جیسے ہم نے پیچھے بھی بات کی کہ کئی دفعہ ہم زبان سے کسی کو یعنی ایسے سخت الفاظ بول دیتے ہیں کہ ہم کسی کو مار دیتے ہیں، ہے نا، تو اس لیے ہم کیا ہیں، خون میں لت پت تھے، ہم گندے تھے، کرمزی گناہ تھے ہماری زندگی میں، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا، صلیبی موت کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو نجات دی، اس نے دھویا، اس نے پاک اور صاف کیا، جس طرح اس جو مصرف بیٹا تھا اس کو کیا کیا، اس کو نلایا گیا، یعنی جیسے ہم پانی کا بپتسمہ لیتے ہیں، خدا نے ہمیں نلایا، ہمیں پاک صاف کیا اور پھر ہمیں کپڑے پہنائے نجات کے، یسایہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ یہ نجات کے کپڑے ہیں یا یہ راست بازی کے لباس ہے، یعنی راست بازی وہ نیک کام یا وہ خداوند کے کام جو ہیں وہ جب ہم کرتے ہیں تو ایک قسم کا ہمیں کپڑے مل جاتے ہیں، اور پھر انگوٹھی پہنائی، انگوٹھی کا آپ کو یہ حزقیل کی کتاب میں بھی ہمیں پتہ چلتا ہے، اور پیدائش کی کتاب میں آپ سب کو شاید یاد ہو، کیونکہ اب حوالے ہم نہیں پڑھیں گے، ٹائم زیادہ ہو گیا ہے، تو اس میں لکھا ہے کہ یوسف کو جب میرا ایک حوالہ ہم پڑھ لیتے ہیں، سب آپ نکالنا، پیدائش 41 چیپٹر اس کی 42 آیت جو ہے اس میں لکھا ہے کہ اس کو انگوٹھی بنائی گئی تاکہ اس کو اختیار دیا گیا، جیسے مجھے اور آپ کو اختیار دیا ہے، اتھارٹی ہے ہمارے پاس کہ اب کیا کرتے ہیں کہ دشمن کی فوجوں کو یا بدروہوں کو نکالنے کا مجھے اور آپ کو اختیار دیا ہے، ہاللیلویا، ہلیلویا، جی، ہلیلویا جی، 41 پیدائش کی کتاب 41 آیت 42 کون سی؟ آیت، 42 آیت ہاں جی، جس پہ ایک اس کو، ہاں جی، نکلا ہے، اور فرعون نے اپنی انگشتری اپنے ہاتھ سے نکال کر یوسف کے ہاتھ میں پہنا دی اور اسے باریک کتان کے لباس میں آراستہ کروا کر سونے کا توق اس کے گلے میں پہنایا، اور اس نے اسے اپنے دوسرے رتھ میں سوار کرا کر اس کے آگے آگے یہ منادی کروا دی کہ گھٹنے ٹیکا، اور اس نے اسے سارے ملک مصر کا حاکم بنا دیا، اور ہاللیلویا، فرعون، ہلیلویا، بالکل میرے اور آپ کے ساتھ بھی خدا یسوع مسیح نے یہی کیا ہے
کہ ہم جو گناہ میں پڑے تھے، ہم جو گندگی میں تھے، ہم جو اس کے خلاف کام کر رہے تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کو معاف کیا، ہمیں کپڑے پہنائے، ہمیں نہلایا اور ہمارے انگلی میں کہہ لیں انگوٹھی پہنائی، اور حزقیل کی کتاب اگر اس میں بھی پڑھیں تو وہ سارے زیور، اس میں بھی ذکر ہے کہ سونے کے جو تھے تیوک، اس کو اس کے گلے میں پہنایا، یعنی سارے وہ جو زیور جیسے کہہ لیں دلہن کو تیار کیا جاتا ہے، بیوی کو جیسے دیا جاتا ہے وہ سارا جو کہہ لیں سامان ہے پہننے کے لیے اور زیور جو ہے اس سے آراستہ کیا، تو اس لیے مجھے اور آپ کو بھی خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آراستہ کیا گیا ہے۔ یہ زیور جو ہیں جو ہم خداوند کے نیک اور پاک کام کرتے ہیں اور روحوں کو جیتتے ہیں، یہ خدمتیں جو ہم کر رہے ہیں، یہ اصل میں ہماری زیور ہیں اور اختیار دیا گیا، اور ہم ننگے تھے کیونکہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو کیا ہو جاتے ہیں، ہم ننگے ہو جاتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب میں ہمیں پتہ چلتا ہے جب آدم اور حوا کو کیا تھا، انہوں نے گناہ کیا تو انہوں نے اپنے آپ کو کیا دیکھا کہ وہ ننگے ہیں، ہے نا؟ تو اس لیے خداوند نے کیا کیا، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں کپڑے پہنائے، ہمیں نہلایا، ہمیں پاک اور صاف کیا، اور نہ صرف پاک صاف کیا بلکہ اختیار جو ہے وہ پورا، جیسے کہ ابلیسی قوتوں کے اوپر، بیماریوں کے اوپر اور ساری مشکلوں کے اوپر جو شیطان کے تاریکی کے کام ہیں ان سب کے اوپر اختیار دیا، کیونکہ اس نے کیا کیا تھا، خرید کے لے آیا۔ اگر ہوسایا کی کتاب پڑھیں تو اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ جو کسبی عورت تھی اس کو وہ بیاہ کے خداوند نے اس کو کہا لے اور اس کو اپنی بیوی بنایا، پورے گھر کا جیسے کہہ لیں اختیار دیا۔ بالکل اسی طرح مجھے اور آپ کو بھی خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا ہے، صلیبی موت کے وسیلہ سے پورے جو اپنے گھر کا میں کہوں گی کہ اختیار جو ہے وہ مجھے اور آپ کو دیا، جسے خداوند یسوع مسیح جب زمین پہ تھے تو وہ کیا کرتے تھے، بدروہوں کو ڈانٹتے تھے اور وہ ڈرتی اور کانپتی بھاگ جاتی تھی، بیماریوں کو بیماروں کو شفا دیتے تھے، ساری جو کمزوریاں تھی کسی بھی طرح کی، کوئی جیسے فالج ہے یا اس طرح کی جو ہیں، خداوند ان کو شفا دیتا تھا، بحال کرتا تھا، ہے نا؟ تو وہی سب کچھ کیا کیا ہے، ہم اب وہ آیتیں نہیں پڑھیں گے، آپ سب کو اس پہ یاد ہی ہوگا، ہے نا؟ کہ خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا ہے، اختیار دیا ہے مجھے کہ محل متی 10 باب اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ ساری بیماریوں کے اوپر، ساری ناپاک جو روحیں ہیں اس کے اوپر کیا دیا ہے، خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو اختیار دیا ہے، اور سارے اپنے گھر کا جیسے جس میں خداوند باپ کا جو گھر ہے یا جو میراث ہے خداوند یسوع مسیح کی، مجھے اور آپ کو بھی حصے دار بنا دیا، اور وہ ساری جو برکتیں ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی ہیں وہ مجھے اور آپ کو بھی مل گئی ہیں۔ ہاللیلویہ، پریز گاڈ۔ تو ہمیں خوش ہونا چاہیے، ہمیں خداوند کی شکر گزاری Praise the Lord. پریز دی لارڈ۔ تو یہ اگر ہم خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو خرید لیا ہے، اب ایک قسم کا، جیسے میں بار بار بات کرتی ہوں کہ اصل میں ایک قسم کے ہم اس کے نوکر ہیں، پر لکھا ہے کلام میں کہ اس نے ہمیں نوکر نہیں بنایا، اس نے کیا کیا بلکہ اپنی بیوی بنا لیا، اور خدا باپ کے بیٹے بیٹیاں اب ہم بن گئے ہیں، یہ اس کی مہربانی ہے نا؟ تو اس کو مجھے اور آپ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ ٹھیک ہے اس نے اتھارٹی دے دی ہے، لیکن اس نے بدروہوں کے اوپر اس کے اوپر دی ہے، یہ نہیں کہ ہاں اسی کی کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے جیسے کہہ لیں اس کو دھوکہ دیں، اس کے ساتھ فریب کریں، ہے نا؟ اس لیے میرا اور آپ کا یہ کیا کہتے ہیں بہیویئر کیا ہے یار، ہمارا احسان مند ہونا چاہیے خداوند یسوع مسیح کا، اور جو اس نے میرے اور آپ کے ذمہ کام لگائے ہیں وہ کرنے چاہیے، اس کی احسان مندی میں کہ ہاں میرے دولہے نے تو میرے لیے جان دی ہے۔ کیا دنیا میں کوئی ایسا ہے شوہر، آپ بتا سکتے ہیں کہ جو اپنی بیوی کے لیے جان دے، ہے نا؟ کوئی بھی نہیں ہے میرا خیال ایسا کہ جو اپنی بیوی کے لیے جان دے، لیکن میرے اور یسوع نے میرے اور آپ کے لیے جان دی، اور اس نے مجھے اور آپ کو بچا لیا اور زندگی دی، ہے نا؟ اور وہ ساری جیسے کہہ لیں
जो नेमतें हैं, जो बरकतें हैं, जो आसमान पे हैं, वो ज़मीन पे भी हमें दे रहा है कुछ-कुछ हिस्सा, और आसमान पे जाके तो हमें पता नहीं क्या-क्या मिलेगा। इसीलिए हमें क्या है, खुदा के बंदा पौलुस रसूल कहता है कि रूहानी नेमतों की तलाश में रहो, आलम बाला की चीज़ों की तलाश में रहो। ये जिस्मानी जो नेमतें हैं, जो हमें थोड़ी देर के लिए खुशी देती हैं और तसल्ली सी ऐसे खुशी सी ऐसे मिलती है, उसकी तलाश में ना हर वक़्त रहें। बल्कि जो आसमान पे हमें सब मिलेगा, हमारा वो घर, हमारा वो तख्त जो खुदाम यीशु मसीह के साथ होगा, हालेलुया! हम हमारे ध्यान, ज्ञान हर वक़्त वो लगा रहे, और हम जैसे ख्वाबों में, रोया में यही देखते रहें कि ओह जी! आसमान पे मुझे खुदावंद के साथ ये वाली चीज़ें जो हैं रूहानी, या मैं सोने की सड़कों पे पर चलूँगी, या ऐसे यही ध्यान रहे। तो ये हमें जो मुश्किलें हैं, ये हल्की-सी जो बीमारी आ जाती है, ये परेशानी आ जाती है, क्योंकि खुदा उनका कलाम हम मुझे और आपको यही बता रहा है कि यहाँ पे हल्की-सी जैसे कह लें मुसीबत है, हल्की-सी परेशानी है, तो इसका अजर जो है अगर हम खुशी से बर्दाश्त करते हैं, तो वहाँ आसमान पे हमें मिलेगा, आसमान पे हमें जगह मिलेगी। लेकिन अगर इसकी तरह ये इस बेटे की तरह क्या करेंगे कि चलो जी दुनिया में ऐश-आरामी कर लें, ये कर लें, तो उसकी सज़ा क्या होगी? फिर मौत होगी, अगर वो वापस नहीं आएगा। यानी बैकस्लाइडर हो गए हैं हम, खुदावंद को छोड़ के चले गए हैं, तो फिर उसकी सज़ा मौत ही है, ठीक है? तो इसलिए खुदावंद मुझे और आपको ये जो जैसे इसका बड़ा बेटा था, उसकी तरह हम बने, जो कि उसको बाप क्या कहता है कि जो मेरा है, क्योंकि वो थोड़ा उसको गुस्सा लगता है। लेकिन खुदावंद उसके बाप ने क्या कहा, जो मेरा है वो सब तेरा ही है। तो काश कि हम इस तरह बड़े बेटे की तरह कभी अपने बाप से बेवफाई ना करें, कभी उसको धोखा ना दें, कभी छोड़ के ना जाएं, हमेशा उससे जुड़े रहें, हमेशा उसके हुक्मों पे अमल करते रहें, ताकि हम वो सारा जो हिस्सा है जो बाप का है वो मेरा और आपका हो जाए, है ना? तो इसलिए ये रोमियो का जो 6 बाब है उसमें हमें यही पता चलता है कि गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत है। लेकिन जब हम खुदावंद के पास जाते हैं या उससे, तो खुदावंद तो हमारे लिए ये जिस तरह ये इसका बाप बाहें खोले खड़ा था, बिल्कुल इसी तरह हम गुनाह हो गया है, कोई ऐसी हो गई है हमसे गलती, तो हम क्या करें? जल्दी से खुदावंद के पास जाएँ, भागें कि ओ बाप मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दे, है ना? तो खुदावंद जो है, खुदावंद यीशु मसीह, खुदावंद बाप, वो तो बाहें फैलाए मेरे लिए और आपके लिए खड़ा है। वो सब कुछ माफ़ कर देता है, क्योंकि उसके पास इख्तियार है। मुझे और आपको उसने बनाया, और वो ही धो सकता है, वो ही लिखा है कि तुम्हारे किरमज़ी गुनाहों को जितने मर्ज़ी गंदे होंगे, आप या मैं जितने भी गुनाह हैं, खुदावंद उस सबको धोने की और हमें पाक साफ करने की, वो नया लिबास, नया प्यार फिर से देने की कुदरत रखता है। गलती हो जाए, इसीलिए खुदा यीशु मसीह ने कहा कि नाराज़गी हो गई है तो सोने तो पहले यानी रात से पहले उसको हम क्या कहते हैं, एक-दूसरे को माफ़ करें, ताकि हमारी बरकतें ना रुकें, हमारे जो शैतान है उसका हमारे ऊपर ज़ोर ना चले। तो इसलिए मैं और आप खुदावंद यीशु मसीह के साथ हमेशा जुड़े रहें, ताकि हमारी ज़िंदगियों से खुदावंद यीशु मसीह के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता रहे। कभी भी अ, शैतान को जलाल ना मिले, क्योंकि जब हम इससे काम करते हैं, तो शैतान को जलाल मिलता है। लेकिन हमारी ज़िंदगी से किसको जलाल मिलना चाहिए? हमारे खुदावंद यीशु मसीह को, और ये कभी नहीं भूलना चाहिए मुझे और आपको कि हम क्या हैं? अब रूहानी हैं। आगे महल जो 8वाँ चैप्टर जब हम पढ़ेंगे तो उसमें हमें साफ पता चलेगा कि हम अब रूहानी हैं, रूह हैं। ये याद रखा करें। कभी भी हम जिस्म में दर्द हो रही है, छेती ना भज जाने देखो ये देखो डॉक्टर को, है ना? इन दर्दों को जिसे खुदा यीशु मसीह ने बर्दाश्त किया था, और पौलुस रसूल के बारे में लिखा कि उसको कितनी दफ़ा कोड़े मारे गए, बैंत मारे गए, कितनी दफ़ा भूखा रहा, लेकिन उसने ये सब कुछ बर्दाश्त किया। तो इसलिए मुझे और आपको भी इन दुखों, तकलीफ़ों, मुसीबतों में से, परेशानियों में से गुज़रेंगे, और खुदावंद पे उस पीरियड में या उस वक़्त
میں بھروسہ رکھیں گے کہ خداوند جو ہے میرے ساتھ ہے، تو شکایت نہیں کریں گے یا بڑبڑائیں گے نہیں، تو خداوند جو ہے ہمیں اس میں سے نکالنے کی، جس طرح انہوں نے اپنے ایک قسم کا کہہ لیں کہ بدنوں کو پیش کر دیا تھا، صدرک میشک عبدالنگو نے اور دانیل نے، ہے نا؟ اور خداوند اس مصیبت میں ان کے ساتھ تھا۔ بالکل اسی طرح آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو رہا ہے، خداوند اس مصیبت میں آپ کے ساتھ ہے، میرے ساتھ ہے۔ خداوند اس میں سے نکالنے کی قدرت جو ہے، وہ طاقت جو ہے وہ رکھتا ہے۔ وہ صرف اس پیریڈ میں آپ کے ایمان کو دیکھ رہا تھا کہ میرے اوپر اس اس بیٹے کا ایمان ہے، کیا اب بھی یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو پہاڑ مشکلوں کا آ گیا ہے، خداوند اس کو ہٹانے کی قدرت رکھتا ہے۔ تو اگر میرا اور آپ کا ایمان پکا ہے اور خداوند پہ بھروسہ ہے، آس ہے، امید ہے، تو کبھی بھی نہیں ہم ڈولیں گے۔ ہاللویہ! اس لیے خداوند کا ہم شکر کرتے ہیں کہ میرا ایمان ہے کہ ہم جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں، ہم سب کا اپنے باپ پہ، خداوند باپ پہ پورا بھروسہ ہے، پورا ایمان ہے کہ اس وقت جس بھی آپ مشکل میں سے گزر رہے ہیں، خداوند آپ کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، خداوند آپ کے آگے ہے، بہادر مرد کی طرح، جنگی مرد کی طرح۔ وہ کبھی مجھے اور آپ کو ہارنے نہیں دے گا۔ وہ فتح سے بڑھ کر غلبہ جو ہے وہ بخشے گا۔ ہاللویہ! خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ بیک ٹو وفا۔ پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو۔ بہت ہی خوبصورت کلام، خداوند کا شکر کرتے ہیں آج خداوند نے جو ہمارے ساتھ کلام کیا، ایک تسلی بخش کلام، ایک فتح مند کلام خداوند نے ہمیں دیا، کہ خداوند نے ہمارا اختیار ہمیں جو دیا ہے اس کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور سسٹر سونیا لاسٹ پریئر آپ کریں گی؟